जिस घर में औरत की 5 नापाक चीज़ें पड़ी हों वहाँ गुर्बत ज़रूर आती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी प्यारी बहनों, जिस घर में औरत की 5 नापाक चीज़ें पड़ी हों वहाँ गुर्बत ज़रूर आती है। उस घर में रहने वाला हर एक इंसान परेशानियों की दलदल में फंस जाता है और कुछ इस तरह फंसता है कि बाहर निकलने का रास्ता ही नहीं मिलता। औरतों की इन 5 नापाक चीज़ों की वजह से घर में रहमत के फरिश्ते नहीं आते, ये घर जहन्नुम का गड्ढा बन जाता है। औरत की ये 5 नापाक चीज़ें इस कदर ख़तरनाक होती हैं कि एक बार इनके असर में आ जाओ तो ज़िंदगी का हर सुकून छिन जाता है, बरकत उड़ जाती है और घर का हर फर्द एक एक करके तबाही की तरफ बढ़ता चला जाता है। आज मैं आपको उन 5 नापाक चीज़ों के बारे में बताने वाली हूँ जो घर में रखी हुई हो तो अल्लाह की रहमत दूर भागती है। ये चीज़ें छोटी छोटी लगती हैं मगर इनका जहर पूरे ख़ानदान को खा जाता है। जिस घर में ये 5 चीज़ें मौजूद हों वहाँ रिज़्क़ की तंगी, वहाँ बीमारियाँ, झगड़े और बदबख्ती का तूफ़ान उठता है। फरिश्ते उस घर का रुख तक नहीं करते, शैतान वहाँ डेरे डाल लेता है और घर के सुकून को खा जाता है। मेरी बहनों, कहते हैं कि एक शख्स हज़रत सैयदना अली की खिदमत में हाजिर हुआ। आंखों में आंसू थे, दिल में दर्द का एक समंदर मौजूद था। वो अदब से अर्ज़ करने लगा, या अली, मेरा घर घर नहीं रहा बल्कि गम और परेशानी का एक मैदान बन चुका है। गुर्बत ने मेरे दरवाजे पर ऐसी जंजीर डाल दी है कि खुशियाँ मेरे दरवाजे के अंदर दाखिल होने का रास्ता ही भूल गई हैं। कर्ज मेरे कंधों पर ऐसा बोझ बन चुका है जो हर गुजरते दिन के साथ मजीद भारी होता जा रहा है। रात को बिस्तर पर लेटता हूँ तो नींद नहीं आती, दिन बेचैन है, रातें बेसुकून हैं। या अली, कभी कभी तो यूँ महसूस होता है जैसे मैं ज़िंदगी नहीं गुजार रहा बल्कि ज़िंदगी मुझे गुजार रही है। मेरी हंसी को तो ज़माना देखता है मगर मेरे आंसू रात की तारीकी देखती है। लोग कहते हैं सब्र करो मगर उन्हें क्या मालूम कि सब्र भी कभी कभी जख्मी हो जाता है। मेरे घर के बर्तन खामोश हैं मगर उनकी खामोशी में भूख की चीखें सुनाई देती हैं। मेरी जेब तो पहले से ही खाली है मगर उससे ज़्यादा मेरा दिल खाली हो चुका है। मैंने हर दरवाजे पर दस्तक दी, हर उम्मीद का दामन पकड़ा मगर नसीब की आंधी हर सहारा उड़ा कर ले गई। मेरे भाइयों, अगर आप भी इन्हीं बीमारियों में मुब्तला हैं तो मैं आपसे गुजारिश करती हूँ कि मेरा एक एक लफ्ज़ नोट कीजिएगा और दिल के कानों से सुनिए। इंशाअल्लाह आज के बयान में आपकी तमाम परेशानियां जड़ से ख़त्म कर देंगी। वो दुखी शख्स रो कर कहने लगा, या अली, मैं थक गया हूँ, इतना थक गया हूँ कि अब अपने ही कदमों की आवाज़ बोझ लगती है। ऐसा लगता है जैसे किस्मत ने मेरी ज़िंदगी के सफ़े पर खुशियों की स्याही ख़त्म कर दी हो। वो शख्स मज़ीद रो कर कहने लगा, या अली, कल मैं अपने वालिदैन की कब्र पर गया था। उनकी कब्र के पास बैठकर इतना रोया कि मेरा दिल चाहता था कि अभी जीते जी कब्र के अंदर उतर जाऊं और इस दुनिया की हर परेशानी से हमेशा के लिए जान छुड़ा लूं। मगर फिर अचानक ख्याल आया कि खुदकुशी तो हराम है वरना मेरा दिल तो कब का इस दुनिया से हार चुका है। ये अल्फाज सुनकर हज़रत सैयदना अलीउल मुर्तज़ा शेर खुदा करमल्लाहु वजहुल करीम की आंखें भी नम हो गईं। सुभान अल्लाह, वो कैसे लोग थे जिनके दिल दूसरों के दर्द से धड़का करते थे। किसी गरीब की आह सुनते तो उनकी आंखों में आंसू आ जाते थे, किसी यतीम की सिसकी सुनते तो उनके दिल कांप उठते थे, किसी मजबूर की फरियाद सुनते तो उनकी रातों की नींद उड़ जाती थी। लेकिन अफसोस, आज का ज़माना बदल गया है। आज अगर कोई अपने दिल का ज़ख्म लेकर किसी के पास जाए तो अक्सर लोग मरहम रखने की बजाय सवाल करने लगते हैं कि ज़ख्म लगा कैसे। अगर कोई अपने दुखों की दास्तान सुनाए
تو بہت سے لوگ درد محسوس کرنے کے بجائے موضوع ہی بدل دیتے ہیں۔ دنیا کی مارکیٹ میں سہارا دینے والے کم اور تماشا دیکھنے والے زیادہ ملتے ہیں۔ آج غریب انسان آسمان کی طرف دیکھ کر اپنے پیدا کرنے والے رب سے فریاد کر رہا ہے، یا اللہ مجھے اپنی غربت کا اتنا دکھ نہیں جتنا اپنی تنہائی کا دکھ ہے۔ روٹی کی کمی نے مجھے اتنا نہیں تھکایا جتنا لوگوں کی بے حسی نے تھکا دیا ہے۔ میں جب اپنے درد سنانے کے لیے کسی دروازے پر جاتا ہوں تو یوں محسوس ہوتا ہے جیسے میرے الفاظ واپس لوٹ آتے ہیں۔ میری آہیں میرے سینے سے تو نکلتی ہیں مگر کسی کے دل تک نہیں پہنچتی۔ آج انسان کے پاس وقت ہے گھنٹوں ہنسنے کا، مگر چند لمحے کسی روتے ہوئے دل کو سننے کا وقت نہیں۔ لوگ محفلوں میں دوسروں کے زخموں پر کہکہے لگاتے ہیں، حالانکہ انہیں نہیں معلوم کہ ایک دن زندگی انہیں بھی اسی مقام پر لا کر کھڑا کر سکتی ہے جہاں آج کوئی اور کھڑا ہے۔ یاد رکھو، جو آنسوؤں کا مذاق اڑاتا ہے وقت ایک دن اسے بھی ایسے مقام پر لے جاتا ہے جہاں اس کے آنسو پوچھنے والا کوئی نہیں ہوتا، اور جو دلوں کے درد کو معمولی سمجھتا ہے کبھی کبھی تقدیر اسے ایسا درد دیتی ہے کہ پھر الفاظ بھی اس کا ساتھ چھوڑ دیتے ہیں۔ خیر، اس غریب شخص کی درد بھری فریاد سننے کے بعد حضرت سیدنا علی کرم اللہ وجہ الکریم کی آنکھوں سے بھی آنسو جاری ہو گئے۔ آپ نے آگے بڑھ کر محبت سے اس کے کندھوں پر ہاتھ رکھا اور فرمایا، بھائی آج سے اپنے آپ کو اکیلا مت سمجھنا، جس دل میں اللہ زندہ ہو وہ کبھی تنہا نہیں ہوتا۔ پھر آپ اس غریب شخص کو اپنے ساتھ لے کر اپنے گھر کی طرف روانہ ہوئے۔ راستے بھر وہ شخص سر جھکائے چلتا رہا اور حضرت علی اسے حوصلہ دیتے رہے۔ گھر پہنچ کر آپ نے اسے ایک عزت والی جگہ پر بٹھایا۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے کوئی بادشاہ اپنے مہمان کا، خاص مہمان کا ویلکم کر رہا ہو، استقبال کر رہا ہو۔ حالانکہ مہمان ایک غریب اور ٹوٹا ہوا انسان تھا۔ پھر آپ گھر کے اندر تشریف لے گئے اور فرمایا، اپنی سیدہ فاطمہ الزہرا یعنی اپنی بیوی سے فرمایا، اللہ کا ایک دکھی بندہ ہمارے دروازے پر مہمان بن کر آیا ہے، گھر میں جو کچھ بھی موجود ہے جلدی سے تیار کرو۔ آج ہم نے اپنے مہمان کو صرف کھانا نہیں کھلانا بلکہ اس کے دل کو سکون بھی دینا ہے، کیونکہ بھوکا انسان صرف روٹی کا محتاج نہیں ہوتا، بعض اوقات وہ محبت کے ایک جملے کا محتاج بھی ہوتا ہے۔ خالی پیٹ سے زیادہ خطرناک خالی دل ہوتا ہے۔ یہ کہہ کر حضرت علی دوبارہ اس غریب شخص کے پاس تشریف لائے اور اس کے قریب بیٹھ گئے۔ پھر محبت بھرے لہجے میں کہا، بھائی آج اپنے دل کے سارے دروازے کھول دو، جو غم برسوں سے اپنے سینے میں قید کر رکھا ہے وہ سب نکال دو۔ آپ کا بھائی علی آپ کے درد سننے کے لیے بےتاب بیٹھا ہے، آپ کے سینے کا بوجھ ہلکا کرنے کے لیے تیار بیٹھا ہے، تاکہ قیامت کے دن میرے رب کو یہ مت کہنا پڑے کہ دنیا میں آپ کی کوئی سننے والا نہیں تھا۔ وہ غریب شخص حیرت سے حضرت علی کو دیکھنے لگا۔ شاید اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ دنیا میں ابھی ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو کسی کے زخموں پر سوال نہیں کرتے بلکہ مرہم رکھتے ہیں، جو کسی کے آنسوؤں کو اپنی چادر سے پونچھ دیتے ہیں۔ اس غریب شخص کو یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے برسوں سے جلتے ہوئے دل پر کسی نے ٹھنڈے پانی کی ایک بوند رکھ دی ہو۔ اسے لگا جیسے اندھیری رات میں اچانک کسی نے چراغ روشن کر دیا ہو۔ اسے لگا جیسے ایک ٹوٹے ہوئے دل کی فریاد آج کسی نے سن لی ہو۔ پھر حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم نے اس شخص کی طرف دیکھا اور فرمایا، اے شخص تو جاننا چاہتا ہے کہ گھر میں پریشانیاں کیوں بڑھتی ہیں؟ کیا تو جاننا چاہتا ہے کہ بعض گھر سکون کے باغ بن جاتے ہیں اور بعض گھر مصیبتوں کی دلدل میں کیوں پھنس جاتے ہیں؟ بعض انسان دنیا سے تنگ کیوں آ جاتے ہیں؟ وہ خودکشی کرنے کو اپنے لیے ایک فریضہ کیوں سمجھنے لگ جاتے ہیں؟
गुर्बत इंसान का मुकद्दर क्यों बन जाती है? नसीब में परेशानियां और दुख क्यों लिख दिए जाते हैं? दिल का सुकून, दिल का चैन क्यों बर्बाद हो जाता है? फरमाया इंसान तबाही की तरफ एक ही दिन में नहीं जाता। पहले वो अपनी एक गलती को मामूली समझता है, फिर दूसरी को नज़रअंदाज करता है, फिर उसका दिल नसीहत सुनना छोड़ देता है, फिर उसे अपने ऐब दिखाई देना बंद हो जाते हैं, फिर वो अपनी हालत का इल्ज़ाम दुनिया को देने लगता है, अपने से वाबस्ता इंसानों को देने लगता है। और जब इंसान अपने ऐबों के बजाय हर कसूर ज़माने का समझने लगे, दूसरों का समझने लगे, तो समझ लो कि तबाही उसके दरवाजे तक पहुंच चुकी है। हज़रत सैयदना अली उल मुर्तज़ा करमल्लाहु वजहुल करीम ने फरमाया, ऐ शख्स याद रखना, बाज़ औक़ात इंसान की ज़िंदगी का ज़वाल उसके अपने घर की गलत आदतों की वजह से भी आ जाता है। बाज़ ऐसे आमाल होते हैं जो घर से बरकत उठा लेते हैं, सुकून छीन लेते हैं और इंसान को परेशानियों के ऐसे रास्ते पर डाल देते हैं जहाँ से वापसी मुश्किल होने लगती है। वो शख्स बेचैन होकर अर्ज़ करने लगा, या अली जल्दी बताइए वो कौन सी बातें हैं, वो कौन से गुनाह हैं जो घर को मुसीबतों की दलदल में धकेल देते हैं। हज़रत अली ने फरमाया, घर में गुर्बत और परेशानियां लाने वाला सबसे बड़ा गुनाह फजूल खर्ची है। जब आमदन कम हो और ख्वाहिशात ज़्यादा हो जाएं, जब ज़रूरत से बढ़कर खर्च किया जाने लगे, तो फिर गुर्बत दरवाज़ा नहीं खटखटाती बल्कि सीधा घर के अंदर आकर बैठ जाती है। मेरे भाइयों, आज मुआशरे के अंदर कितने ही घर ऐसे हैं जहां लोग अपनी हैसियत से ज़्यादा खर्च कर रहे हैं, अपनी आमदन से ज़्यादा खर्च कर रहे हैं और अपनी ज़रूरत से ज़्यादा ख्वाहिशात पाल रहे हैं। बहुत से लोग सिर्फ ज़रूरत पूरी करने के लिए नहीं बल्कि दूसरों को दिखाने के लिए फजूल खर्च करते हैं, दूसरों जैसा नज़र आने के लिए फजूल खर्चियाँ करते हैं और अपनी असल हैसियत से बढ़कर ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करते हैं। फिर वो वक्त आता है जब ख्वाहिशात पूरी करने के लिए कर्ज लिया जाता है। एक कर्ज दूसरे कर्ज को जन्म देता है और दूसरा कर्ज तीसरे कर्ज को जन्म देता है। इब्तिदा में इंसान समझता है कि सब कुछ अपने काबू में है, अपने इख्तियार में है, मगर आहिस्ता आहिस्ता कर्ज उसकी ज़िंदगी पर काबिज होना शुरू हो जाता है। रात को सोते वक्त कर्ज याद आता है, सुबह आंख खुलते ही कर्ज याद आता है, दिल सुकून ढूंढता फिरता है, मगर कर्ज का हिसाब उसका पीछा नहीं छोड़ता। मेरी प्यारी बहनों और मेरे भाइयों, फजूल खर्ची सिर्फ पैसा नहीं खाती बल्कि ये सुकून भी खा जाती है, ये बरकत भी खा जाती है, ये इंसान के चेहरे की मुस्कुराहट भी छीन लेती है। इसलिए अगर तुम अपने घर में सुकून लाना चाहते हो तो अपनी औरतों को कहो कि फजूल खर्ची करना बंद कर दें। उस शख्स ने कहा, हज़रत जल्दी बताइए दूसरा गुनाह कौन सा है जो घर में बेपनाह गुर्बत लाता है, परेशानियां लाता है और इंसान की ज़िंदगी का सुकून छीन लेता है। हज़रत अली ने फरमाया, घर में परेशानियां और गुर्बत लाने वाला दूसरा गुनाह ये है कि मियाँ बीवी हर वक्त एक दूसरे के साथ झगड़ते रहें, हर वक्त एक दूसरे को ताने देते रहें, हर वक्त एक दूसरे के ऐब तलाश करते रहें। फरमाया, याद रखो जिस घर में सुबह झगड़े से शुरुआत हो और रात नाराज़गी पर ख़त्म हो, उस घर से सुकून आहिस्ता आहिस्ता रुखसत होना शुरू हो जाता है, वहाँ खुशियाँ ज़्यादा देर नहीं ठहरती। फिर फरमाया, याद रखो घर की दीवारें ईंटों से बनती हैं मगर घर का सुकून अच्छे इखलाक से बनता है। जब इखलाक ख़त्म हो जाएं तो खूबसूरत महल भी कैद खाना लगने लगता है। मेरे भाइयों, जिस घर में हर वक्त मियाँ बीवी का झगड़ा रहता हो, उस घर में रहने वाले बच्चों का मुस्तकबिल भी मुतासिर हो जाता है, क्योंकि बच्चे अपने माँ बाप का आईना होते हैं, माँ बाप का अक्स होते हैं। जब बच्चे रोज़ाना अपने वालिदैन को लड़ते झगड़ते, एक दूसरे को ताना देते, एक दूसरे को गालियाँ देते और एक दूसरे की इज्जत को मजरूह करते देखते हैं तो ये मंजर उनके
کے دلوں پر ایسے نقش ہو جاتا ہے جو برسوں تک نہیں مٹتا۔ تو جب یہ بچے جوان ہوتے ہیں، اولاد جب جوان ہوتی ہے تو یہ وہی کرتی ہے جو اس نے اپنے والدین سے سیکھا تھا۔ اور سیکھا کیا تھا؟ ہر وقت جھگڑنا، ہر وقت ایک دوسرے کی عزت پر باتیں کرنا، ہر وقت ایک دوسرے کو تانے دینا۔ پھر یہ بچے بھی اپنے ماں باپ کی طرح ہی ہو جاتے ہیں۔ حضرت علی نے فرمایا، اے شخص، گھر میں غربت، بے سکونی اور دلوں کی تباہی لانے والی ایک بڑی برائی غیبت ہے۔ جب گھر میں رہنے والے لوگ ہر وقت دوسروں کی برائیاں بیان کرتے رہیں، ہر وقت دوسروں کے عیب تلاش کرتے رہیں اور ہر مجلس میں کسی نہ کسی کی عزت کو نشانہ بناتے رہیں، تو آہستہ آہستہ اس گھر سے برکت اٹھنا شروع ہو جاتی ہے۔ آج کتنے ہی گھر ایسے ہیں جہاں کھانے کی محفل کم اور غیبت کی محفل زیادہ سجتی ہے۔ لوگ دوسروں کی زندگیوں کا حساب رکھتے رکھتے اپنی زندگی کا حساب بھول جاتے ہیں۔ دوسروں کی غلطیوں پر گفتگو کرتے کرتے اپنی اصلاح کا وقت کھو دیتے ہیں۔ پھر بعد میں کہتے ہیں، ہم مارے گئے، ہم لوٹے گئے، ہم برباد ہو گئے، ہم تباہ ہو گئے۔ اس لیے فرمایا، اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارے گھر میں رحمت کی بارش برسے، رزق بانٹنے والے فرشتوں کا آنا جانا لگا رہے، تو اس غیبت جیسے گناہ سے باہر نکل جاؤ، ورنہ یاد رکھنا تم کبھی بھی پریشانیوں کی دلدل سے نہیں نکل پاؤ گے۔ حضرت علی نے فرمایا، گھر میں غربت اور پریشانیاں لانے والا چوتھا گناہ ہے بچا ہوا کھانا ضائع کر دینا، چاہے وہ تھوڑا ہو چاہے وہ زیادہ ہو۔ جس گھر میں بچا ہوا کھانا ضائع ہوتا ہو، وہ گھر جلد تباہی کی طرف بڑھنے لگتا ہے۔ کچرے پر پڑی روٹیاں روز یہ کہتی ہیں کہ انسان پیٹ بھرتے ہی اپنے اوقات بھول جاتا ہے، اور وہ گھر غربت کی دلدل میں ایسا پھنستا ہے جیسے دلدل میں پھنسا ہوا مسافر جتنا نکلنے کی کوشش کرے اتنا ہی اندر دھنس جاتا ہے۔ نعمتوں کی قدر کرنے والے لوگ ہمیشہ سکون پاتے ہیں، اور نعمتوں کو حقیر سمجھنے والے اکثر ناشکری کے راستے پر چل پڑتے ہیں۔ بعض اوقات انسان رزق کی کمی سے نہیں، رزق کی بے قدری سے محروم ہوتا ہے۔ برکت زیادہ کھانے میں نہیں ہوتی، برکت کھانے کی عزت کرنے میں ہوتی ہے۔ بعض لوگ تھوڑا کھاتے ہیں مگر شکر کے ساتھ کھاتے ہیں، اللہ ان کے تھوڑے میں بھی برکت ڈال دیتا ہے، اور بعض لوگ دسترخوان بھر دیتے ہیں مگر قدر نہیں کرتے، پھر وہی دسترخوان ان کے لیے امتحان بن جاتا ہے۔ حضرت علی نے فرمایا، گھر میں غربت لانے والا پانچواں جو گناہ ہے وہ ہے کسی بھی کام کے آغاز میں بسم اللہ کا نہ پڑھنا۔ میرے بھائیوں اور میری بہنوں، جو کام اللہ کے نام سے شروع نہ ہو وہ کام تو شروع ہو جاتا ہے مگر اس کی برکت راستے میں کہیں کھو جاتی ہے۔ جس کام کے آغاز میں بسم اللہ نہ پڑھی جائے اس میں شیطان کا ہاتھ ہوتا ہے، اور جس کام میں شیطان کا ہاتھ ہو اس کام میں کبھی بھی برکت نہیں ہوتی۔ جب کسی کام میں برکت نہیں آئے گی تو پھر تم جلد از جلد غربت کی دلدل میں پھنس جاؤ گے، اور پھر کچھ اس طرح پھنسو گے کہ باہر نکلنے کا کوئی راستہ نہیں ملے گا۔ حضرت علی نے فرمایا، اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارے گھر میں سکون ہو، تمہارے گھر میں رحمت کی بارش برسے، تمہارے رزق میں برکت کی نہریں جاری ہوں، اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارا گھر جھگڑوں کا میدان نہیں بلکہ محبت کا گلستان بن جائے، اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارا گھر جنت کا ٹکڑا بن جائے، تو جلد از جلد یہ 5 چیزیں اپنا لو۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ تمہیں ایسی جگہ سے رزق عطا کرے گا جہاں سے تم کچھ سوچ بھی نہیں سکتے۔ تو میری پیاری بہنوں اور میرے محترم بھائیوں، میں دعا کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان 5 گناہوں سے بچنے کی توفیق دے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اچھی نصیحتوں پر چلنے والا بنائے۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔